अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन देखें, जब आप लोग हज करके वापस आते हैं तो लोगों के आपसे कुछ सवालात होते हैं, और वो सवालात क्या होते हैं कि मक्का मदीना से रिलेटेड आपसे वो कुछ पूछते हैं या आप उन्हें कुछ बताते हैं। इसके अलावा मैदान अरफात और मैदान मुज़दलिफ़ा से रिलेटेड आपसे कुछ पूछा जाता है, या मिना और जमरात से मुताल्लिक आपसे पूछा जाता है, या मक्का मदीना की ज़ियारात के हवाले से आपसे कुछ पूछा जाता है, या आप लोग उनको इन चीज़ों के बारे में बताते हैं, क्योंकि लोग आते हैं आपसे उन मुक़द्दस मकामात की मालूमात हासिल करने के लिए कि आपका मुक़द्दस सफ़र, मुक़द्दस फ़रीज़ा कैसा रहा। तो देखें, आपने 3 चीज़ों पे अमल करना है। कुछ बातें ऐसी हैं कि जो आपने उन लोगों को बतानी है, और कुछ बातें ऐसी हैं कि जो आपने उन लोगों को हरगिज़ नहीं बतानी। और तीसरी चीज़ ये कि आपने कुछ बातें उनको इस तरह से बतानी है कि उन लोगों के दिलों में भी शौक़ पैदा हो जाए हज और उम्रा करने का, और जो लोग हज पर जा रहे हैं, अगले साल जाने की तैयारी कर रहे हैं, उनका शौक़ मज़ीद बढ़ जाए और उनके लिए वो बातें, वो मालूमात फ़ायदेमंद हों। क्योंकि ये चीज़ अब आप पे डिपेंड करती है कि आप उन मुक़द्दस मकामात से होकर आए हैं। कुछ लोग आ चुके होंगे, कुछ लोग आने वाले होंगे। जब आप अपने शहर में, अपनी बस्ती में, अपने इलाके में वापस जाएंगे तो आप किस अंदाज से लोगों को बताएंगे कि मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी की क्या फजीलतें हैं, क्या रौनकें हैं। क्योंकि ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपके कंधों पर है कि आप लोगों के अंदर हज का शौक़ बढ़ाएंगे या कम करेंगे, और आप लोगों को बैतुल्लाह की मोहब्बत देंगे या वहाँ की कुछ आर्जी मुश्किलात बताकर लोगों के दिलों में हिचकिचाहट पैदा करेंगे, या आप लोगों को अल्लाह के घर की तरफ बुलाएंगे या वहाँ की तकालीफ या कोई आजमाइशें बताकर उनके दिलों में खौफ पैदा करेंगे। तो देखें, जब आप अपने घर वापस चले जाएंगे तो लोग आपसे मिलने के लिए आएंगे। वो लोग तो वहाँ पर नहीं गए हुए, उनके जहनों में जो ख्यालात आएगा, जो तसव्वुर पैदा होगा, वो आपकी बताई हुई बातों से होगा। जिस जिस अंदाज में जो बातें आप उनको बताएंगे, उनके जहनों में वही चीज़ फिट होगी और उसी के ऊपर वो अमल करने की कोशिश करेंगे। अगर आप बैतुल्लाह की मोहब्बत बयान करेंगे, उन मुक़द्दस मकामात की मोहब्बत बयान करेंगे, फ़ज़ाइल बयान करेंगे, तो उनके दिल भी तड़प उठेंगे हज और उम्रा के लिए। लेकिन अगर आपने वहाँ की तकालीफ, मुश्किलात बयान की और वो भी नामुनासिब तरीके से बयान की, तो वो लोग खौफज़दा हो जाएंगे कि अगर हम वहाँ गए तो हमें भी इन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और उनमें से फिर बहुत से लोग अपना इरादा जाने का तर्क कर देते हैं। और कुछ लोगों को तो मैंने सुना है खुद अपने कानों से कि वो लोग कहते हैं कि उम्रा करना तो सिर्फ एक सैर व सयाहत है, सैर व तफरीह के लिए लोग वहाँ पर जाते हैं। तो इसलिए इन मालूमात को सही तौर पर आपने हासिल करना है, ताकि जो लोग आपसे मिलने के लिए आएंगे आप उनको बेहतर तरीके से बता सकें, और कौन सी बातें बतानी है, कौन सी नहीं बतानी, ताकि उनके दिलों में तड़प पैदा हो हज और उम्रा की। तो इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना इनमें से कोई भी अहम चीज़ आपसे मिस हो सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं उन बातों पर कि जो आपने लोगों को बतानी है और किस अंदाज में आपने बयान करनी है बातें। तो देखें, जब आप जाते हैं सबसे पहले मस्जिदुल हराम में, तो बैतुल्लाह पर आपकी नज़रें पड़ती हैं, तो आपने ये मंजर लोगों को बताना है कि पहली दफ़ा जब बैतुल्लाह को देखते हैं तो इंसान की कैसी कैफियत होती है। तो देखें, हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पर तवाफ़ कर रहे होते हैं, लेकिन जब आपकी नज़रें बैतुल्लाह पर पड़ती हैं तो ऐसा लगता है कि दुनिया से ताल्लुक़ ख़त्म हो गया, और इंतहाई ज़्यादा सुकून आपको महसूस हो रहा होता है, और ऐसा लगता है कि मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कितना ज़्यादा करीब हो चुका हूँ, और उस वक्त आपकी दुआएं कबूल हो रही होती हैं। और जो लोग तवाफ़ कर रहे होते हैं आपको उनकी भी परवाह नहीं हो रही होती। तो जिस काबा को देखने के लिए इंसान की आंखें ज़िंदगी भर तरसती रहती हैं, इंसान के वो बिल्कुल करीब होता है, और एक कशिश बैतुल्लाह के और इंसान के दरमियान पैदा हो जाती है, जैसा कोई मैग्नेट किसी चीज़ को अपनी तरफ खींचता है। बैतुल्लाह इस तरह से लोगों को अपनी तरफ खींच रहा होता है। ये बातें आपने उनको बतानी है, या जो आपका तजर्बा, जो आपने महसूस किया, वो चीज़ें आप बताएं, ताकि लोगों के दिलों में तड़प पैदा हो। और जिस वक्त आप तवाफ़ शुरू करते हैं तो उस वक्त जो आपको लुत्फ़ आता है, जो आपका जज्बा होता है, जो जोश होता है, और कुर्ब इलाही में जिस वक्त आप मुब्तला होते हैं और दुआएं मांग रहे होते हैं, तो उस वक्त का जो मंजर है वो लोगों को बताएं कि उस वक्त कितना मज़ा आता है और क्या कैफियत आपकी होती है। क्योंकि हर इंसान के ये अपने अपने अल्फाज होते हैं, अपने तजर्बात होते हैं, अपनी दिली कैफियत होती है, तो वो आप लोगों को बताएं। और सफ़ा मरवा की सही करते हुए किस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं लोगों को याद आती हैं सफ़ा पर, मरवा पर, और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की मुशक्क़त, उनकी कुर्बानियाँ कैसे ताज़ा हो जाती हैं जब इंसान वहाँ पर दौड़ता है।
تو ان چیزوں کے بارے میں آپ نے لوگوں کو بتانا ہے۔ اس کے علاوہ میدان عرفات میں ایک لباس کے اندر سب کے پاس ایک جیسا لباس اور قیامت کا سا ایک منظر وہاں پر ہوتا ہے کہ جیسے آخرت میں لوگ سارے اکٹھے ہو جائیں گے ایک ہی میدان میں، تو اتنی بڑی تعداد میں لوگ ایک ہی میدان میں ایک ہی لباس میں جمع ہوئے ہوتے ہیں، اور سب لوگ رو رو کر اللہ رب العزت سے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ بھی بتائیں کہ وہاں پر دعائیں قدم قدم پر قبول ہوتی ہیں، اور آپ لوگوں کی بھی کتنی ایسی دعائیں ہیں کہ جو آپ نے وہاں پر مانگی ہوں گی اور اسی ٹائم پر وہ قبول ہوئی ہوں گی۔ بہت سے دعاؤں کا تو انسان کو اسی ٹائم پہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ دعائیں میری قبول ہو گئی ہیں۔ اس کے بعد مزدلفہ میں آپ نے کھلے آسمان تلے رات گزاری، کہ اس کھلے آسمان تلے رات گزارنے کا مزہ اور سکون الفاظ کے اندر بیان نہیں کیا جا سکتا۔ تو کوشش آپ کریں لوگوں کو بتانے کی کہ وہاں پر کتنا سکون انسان کو ملتا ہے، اور مسجد الحرام میں تہجد کا منظر آپ بیان کریں کہ جس وقت تہجد کے لیے اذان دی جاتی ہے تو بعض دفعہ تو پرندے بھی آ جاتے ہیں اور بیت اللہ کا طواف کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو کتنا خوبصورت اور دلکش وہ منظر ہوتا ہے کہ جب تہجد کے ٹائم آپ طواف کریں، تہجد کے ٹائم آپ نوافل ادا کریں اور آپ کی آنکھوں کے سامنے بیت اللہ ہو، اور ہر وقت آپ کے پاس آب زمزم جتنا دل چاہے آپ پی سکتے ہیں، خالص آب زمزم۔ یہاں پر جب آپ اپنے ممالک میں واپس آ جاتے ہیں تو اس وقت ایک ایک گھونٹ کے لیے آپ ترستے ہیں اس پانی کے، اور وہاں پر آپ کے لیے وہ بالکل وافر مقدار میں، کوئی پابندی نہیں، جتنا مرضی آپ پئیں۔ اور کتنے ہی ایسے لوگ ہوں گے کہ جو کسی بیماری میں مبتلا ہوں گے اور انہوں نے اس بیماری سے شفا کی نیت سے اس آب زمزم کو پیا تو ان کی وہ بیماری ختم ہو گئی۔ کسی نے پیاس کی غرض سے پیا تو اس کی پیاس ختم ہوئی، کسی نے بھوک کی غرض سے پیا تو اس کی بھوک ختم ہوئی، کیونکہ اس کے اندر تو بے تحاشا خوبیاں ہیں۔ تو دیکھیں لوگوں کو بتائیں کہ جیسے کہا جاتا ہے کہ ہر مسلمان جنت میں جانے کی خواہش کرتا ہے، لیکن کسی نے بھی جنت کو دیکھا نہیں ہے، اور اگر وہ دیکھ لیں تو کہا جاتا ہے کہ انسان اور زیادہ خواہش کرنا شروع کر دے اور باقی تمام چیزوں کو چھوڑ کر اسی کی خواہش میں لگ جائے کہ میں کسی طرح جنت میں چلا جاؤں اگر وہ دیکھ لے جنت کو۔ اور اسی طرح سے ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ مکہ مدینہ کو، بیت اللہ کو، مسجد نبوی کو دیکھے، وہاں پر جائے، لیکن جو لوگ چلے جاتے ہیں بھئی ہم لوگ وہاں پر گئے ہیں، ہماری تڑپ پہلے کی نسبت زیادہ بڑھ گئی ہے، کیونکہ ہم نے جب تک ہم نے دیکھا نہیں تھا اس وقت صرف تڑپ تھی، لیکن اب ہم اس تڑپ کو دیکھ چکے ہیں، اس وہاں ان مقدس مقامات کی روحانیت کو، فضیلت کو، اللہ رب العزت کی قربت کو دیکھ چکے ہیں، اب ہمارا بار بار وہاں جانے کو دل کر رہا ہے۔ تو یہ چیزیں لوگوں کو بتائیں تاکہ لوگوں کے دلوں میں شوق پیدا ہو اور وہ بھی حج اور عمرہ پہ جانے والے بن جائیں، اور لوگوں کو یہ بھی بتائیں کہ وہاں جا کر بہت سی آپ کی فکریں، مشکلات، تکالیف وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور ایک ایسا سکون انسان کو ملتا ہے کہ جو شاید زندگی میں کبھی بھی نہ ملا ہو۔ اور خاص طور پر جو نوجوان آپ سے ملنے کے لیے آئیں تو انہیں یہ بتائیں کہ اصل عبادت کا مزہ جوانی میں آتا ہے، کیونکہ جو اعمال آپ جوانی میں کر سکتے ہیں، بیت اللہ کا طواف ہو گیا، صفا مروہ کی سعی ہو گئی، یا سفر کی جو تھکاوٹ ہے، سفر کا دورانیہ وہ ہو گیا، اس کے بعد وقوف عرفہ ہو گیا، وقوف مزدلفہ، جمرات کی رمی، یہ تمام چیزیں جو جوان انسان کر سکتا ہے وہ بوڑھا انسان اس طرح سے اس اچھے انداز میں ادا نہیں کر سکتا۔ تو اس لیے نوجوانوں کو بھی خصوصی طور پہ گائیڈ کریں، اور ایسے لوگ جو صاحب استطاعت ہیں انہیں سمجھائیں کہ وہ بڑھاپے تک اپنے حج کو مؤخر نہ کریں بلکہ جوانی میں ہی جائیں، تاکہ ان کی زندگیاں وہاں سے بدل کر آئیں، تو انشاءاللہ آپ کو بھی اس کا اجر و ثواب ملے گا۔ اور کون سی باتیں ہیں جو آپ نے لوگوں کو نہیں بتانی ہے وہاں سے آ کر؟ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ گرمی کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں کہ جی گرمی بہت زیادہ تھی، یہ مشکلات ہو گئی، یہ تکالیف ہو گئی، یہ پریشانیاں ہمیں ہوئی، وہاں پر بہت زیادہ گرمی تھی، نکلنا مشکل ہو گیا۔ تو ایسی چیزیں لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرنی ہیں۔ آپ نے کہنا ہے کہ گرمی تھی لیکن اللہ رب العزت کی مدد بھی تھی، وہاں پر سہولیات بھی بہت زیادہ تھیں، اور اس گرمی کا ہمیں وہاں پر اتنا زیادہ احساس نہیں ہو رہا تھا، اور ہم نے جب وہاں پر صبر بھی کیا، شکر بھی کیا، اللہ رب العزت سے دعائیں بھی کی، تو کچھ پریشانیاں، کچھ مشکلات تو ایسی تھی کہ ہماری وہاں پر دعا کرنے سے وہ فوراً ختم ہو گئی، اور آپ کی ہوئی بھی ہوں گی، آپ کو پتہ ہے بہتر کہ کون کون سی مشکلات اور پریشانیاں آپ کی دعاؤں سے وہاں پر فوری ختم ہوئی تھی۔ اور دوسرا آپ نے ان کو یہ بتانا ہے کہ وہاں پر جو سعودی حکومت کی جانب سے انتظامات تھے یا آپ کے ممالک کی جانب سے جو آپ کو انتظامات دیے گئے تھے، تو وہ چیزیں ان کو بتائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ وہاں پہ تکالیف سے زیادہ سہولیات ہیں، اور بہت سے لوگ صرف انتظامی مسائل کے اوپر تنقید کرتے رہتے ہیں۔
तो देखें, तनकीद के बारे में मैं फिर कभी आपको बताऊंगा, लेकिन लोगों को आपने जो आकर बताना है वो यही बताना है कि बाज़ दफ़ा ऊंच नीच हो जाती है इंतज़ामी मामलात में, अगर किसी के साथ हुई हो तो वो इस तरह से बताए, लेकिन वो आर्जी होती है और कुछ देर के बाद वो तमाम मसाइल आपके हल कर दिए जाते हैं। अब जैसे कुछ लोगों को गाड़ियों का मसला बना, हालांकि इंतज़ामी कमेटी या हज मिनिस्ट्री को ये लापरवाही नहीं करनी चाहिए थी और उन्हें इंतजामात पूरे रखने चाहिए थे हर हाजी के लिए, क्योंकि सब ने एक जैसे पैसे दिए थे और ये सहूलतें सब लोगों के लिए होनी चाहिए थी। लेकिन देखिए, बहुत से लोगों ने फिर भी सब्र किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र किया, दुआएं की, उनकी मुश्किलात जो आर्जी थी वो उनकी ख़त्म की गई और उनको भी गाड़ियां मुयस्सर हुई। लेकिन आपने लोगों को बताना है कि हम फिर भी हदूद हरम में थे, हमें फिर भी 1 लाख नमाजों का अजर व सवाब मिल रहा था, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का भी इसी तरह से आपने शुक्र करें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि हम हैं तो हदूद हरम में, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि अरबों मुसलमानों में से आपने हमें चुना है हज के फरीज़ा के लिए, क्योंकि बिना बुलाए तो वहां पर कोई भी नहीं जा सकता, जिसकी कबूलियत होती है वही वहां पर पहुंचता है। या आपने दूसरे हुज्जाज किराम की कोई कमजोरियां देखी हो, कोई गलतियां देखी हो, या उनकी कोई कमी कोताही देखी हो, या उनके कोई गलत किस्म के अफवाल आपने देखे हो, तो वो यहाँ आकर आपने लोगों को नहीं बताने। ऐसी चीजें आप वहीं पर छोड़कर आ जाएं और भुला दें सब चीजों को कि हमने वहां पर कुछ ऐसा वैसा देखा भी था। मैंने आपको जैसे वीडियो को शुरू में बताया कि बहुत से लोगों से मैंने सुना है कि लोग कहते हैं कि उम्रा करना तो सिर्फ एक सैर व सयाहत है, सैर व तफरीह के लिए लोग वहां पर जाते हैं। तो बहुत से लोगों को आपने भी देखा होगा कि कोई वीडियो बना रहा है, कोई बातों में लगा हुआ है, इधर उधर घूमने में लगे हुए हैं, उनको देखकर बहुत से लोगों के ज़हनों में ये चीज़ आ जाती है कि यार लोग सैर व तफरीह के लिए आए हुए होते हैं। तो ऐसा आपने लोगों के सामने बयान नहीं करना, क्योंकि अगर किसी एक ने भी ये चीज़ सुन ली और उसके दिल में ये तड़प हुई कि मैं वहां जाऊं, लेकिन जब वो ये सुने आप लोगों से कि इतनी मुश्किलात हैं, इतनी परेशानियां हैं, लोग वहां जाकर भी ऐसा अमल कर रहे होते हैं, ऐसे सैर व तफरीह कर रहे होते हैं, तो वहां जाने का क्या फ़ायदा। अगर किसी एक इंसान के जहन में भी ये चीज़ आ गई तो देखें, उसका गुनाह फिर आपके ज़ुम्मे भी होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो आप पर अपनी नेमत की, आपको बुलाया, तो आपने तो वहाँ की अच्छाइयाँ बयान करनी थी लोगों के सामने आकर। अगर किसी ने कोई गलत अमाल किए, कोई गलत हरकत की, तो उसका मामला है और अल्लाह का मामला है, अल्लाह उसे माफ़ करे। लेकिन आपका ये काम नहीं बनता कि आप वहाँ की खामियाँ, वहाँ की कमज़ोरियाँ, वहाँ की गलतियाँ लोगों के सामने आकर बयान करें, क्योंकि ये अगर आप इस तरह से करें वो तो एक अल्लाह ताला की नाशुक्री हो गई। तो आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना है, वहाँ की अच्छाइयाँ बयान करनी है और लोगों को गाइड करें कि कोई तकलीफ, कोई मुसीबत, कोई परेशानी अगर वहां पर बनता था तो हम सब्र करते थे और सब्र के साथ हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करते थे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते थे कि या अल्लाह इस परेशानी से, इस मुश्किल से, इस तकलीफ से हमें निजात अता फरमा। कि बाज़ दफ़ा तो ऐसा होता था कि उसी वक्त वो तकलीफ ख़त्म हो जाती या कुछ देर के बाद ख़त्म हो जाती, और अगर कोई चीज़ नहीं भी होती थी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे दिलों में इतना सुकून पैदा कर देता था कि हमें उस तकलीफ का, उस मुसीबत का पता ही नहीं चलता था और हमें उसमें भी मज़ा आने लगता था। तो इस तरह की बातें आपने लोगों को बतानी है। इसके अलावा कुछ लोगों के आपसे सवालात होंगे कि कितने लोग मरे थे, वो मरे क्यों थे, वजह क्या बनी। तो देखें, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो ये कि जिस इंसान का जिस जगह पर टाइम फिक्स है मौत का, उसको वो मौत आकर रहेगी। और याद रखें कि जिहाद के बाद सबसे अफजल अमल हज का है। तो हालत इहराम में जो लोग फोत होते हैं, क़यामत के दिन जब वो उठाए जाएंगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पुकारते हुए उठेंगे। तो कितने खुशकिस्मत तरीन लोग हैं ये कि जिनको हालत इहराम में, हज के दिनों में जिनको मौत आई है। और दूसरी चीज़ ये कि हर इंसान मौत से डरता है, तो आपने बताना ये भी है कि बाज़ दफ़ा लोगों की अपनी गलतियां होती हैं, उनके लिए सहूलियात दी जाती हैं, खेमों के अंदर एसी लगे हुए हैं, मैदान अरफात में भी, मिना में भी और होटलों में भी एसी हैं, और आने जाने के लिए ट्रांसपोर्ट भी दी गई है, एयर कंडीशन ट्रांसपोर्ट। लेकिन उसके बावजूद बहुत से लोग पैदल जाने के चक्करों में पड़ जाते हैं और फिर वो रश में फंसते हैं। तो इसलिए कुछ लोगों की भी गलतियां होती हैं कि जिनकी वजह से उनके लिए कुछ मुश्किलात होती हैं। तो जिस तरह से हज इंतज़ामी कमेटी या वहाँ की जो इंतज़ामिया आपको गाइड करती है, अगर उन चीज़ों पर अमल करते रहें तो बिल्कुल आसानियाँ होती हैं, फिर परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। तो ये चीज़ें आप लोगों को बताएं ताकि उनके दिलों में वहाँ जाने की तड़प पैदा हो, और अगर किसी किस्म का कोई खौफ, इधर उधर की खबरें नेगेटिव सुनकर लोगों के दिल में आया हो तो वो उनका दूर हो जाए। और इसके बाद बात करते हैं मक्का मदीना की ज़ियारात के हवाले से। तो देखें, आप में से अक्सरियत ने मक्का मदीना की ज़ियारात की होंगी या ताइफ और बदर की ज़ियारात भी की होंगी। तो आपने उन मकामात को इस अंदाज में बयान नहीं करना कि जैसे लोग कहीं घूमने के लिए जाते हैं
کہ جی بڑا مزہ آیا، یہ ہوا وہ ہوا، اس طرح سے بیان نہیں کرنا، بلکہ آپ نے بیان کرنا ہے کہ وہ مقدس مقامات تھے، انبیاء کرام نے، صحابہ کرام نے وہاں پر قربانیاں دی، جب ہم نے لوگوں سے پہلے وہ سنی ہوئی تھی، کتابوں میں پڑھی ہوئی تھی، تو اس انداز سے ہم ان چیزوں کو نہیں سمجھ سکے تھے۔ جب ہم وہاں پر گئے تو ہمیں پتہ چلا کہ ان لوگوں نے کتنی قربانیاں دی تھیں۔ جیسے میں اپنا بتاتا ہوں کہ میں جب کسی بھی پہاڑی علاقے کو دیکھتا تھا، اور جس وقت میں نے ہجرت کے سفر کو پڑھا، تو مجھے ایسا لگا کہ بس عام سی پہاڑی کوئی ہوگی جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چڑھے ہوں گے اور غار ثور میں جا کے انہوں نے قیام کیا تھا۔ لیکن اور جس وقت میں مکہ کی زیارتوں پہ گیا گاڑی میں بیٹھ کر، اور وہ دور سے ہی جس طرح سے دکھاتے ہیں، آپ لوگوں کو بھی دکھائی ہوگی کہ یہ غار ثور ہے، تو اس وقت مجھے یہی اندازہ ہو رہا تھا کہ اس کو پر اگر میں چڑھنا چاہوں تو زیادہ سے زیادہ 10 منٹ لگے گی، کیونکہ جب میں یہاں پہ ہمارے جو قریب پہاڑیاں ہیں ان پہ جب میں چڑھتا ہوں تو 5-6 منٹ میں چڑھ جاتا ہوں، تو وہ مجھے ایسا ہی لگ رہا تھا کہ میں 10 سے 15 منٹ میں یہاں پر چڑھ جاؤں گا۔ لیکن جس وقت میں پھر بعد میں آیا اور وہاں پر چڑھنا میں نے شروع کیا، تو میں تقریباً 1.25 گھنٹے میں اوپر پہنچا تھا، اور سر سے لے کے پاؤں تک میں مکمل پسینے میں تر ہو چکا تھا۔ تو اس وقت مجھے احساس ہوا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنی قربانیاں دی تھی اس دین کی خاطر۔ اور وہ مقامات دیکھ کر، جیسے احد کا پہاڑ ہے، وہاں پر جنگ کس طرح سے ہوئی ہوگی، کافروں سے کس طرح سے مقابلہ ہوا، بدر کے میدان میں کس طرح سے مقابلہ ہوا، جب ان چیزوں کو بندہ دیکھتا ہے تو بہت زیادہ بہتر طریقے سے انسان سمجھتا ہے۔ پڑھنے سے یا دوسروں کے بتائے ہوئے چیزوں سے انسان کو پتہ نہیں چلتا اتنا، جب خود بندہ وہاں پر دیکھتا ہے تب اس کی جو کیفیت ہوتی ہے اور اسے جو بہتر طریقے سے سمجھ آتی ہے، کتابوں میں پڑھنے سے یا لوگوں کے بتانے سے سمجھ میں نہیں آتی۔ تو اس لیے یہ چیزیں بتائیں اس انداز سے، تاکہ لوگوں کے دل میں ان زیارات کا شوق پیدا ہو، لوگ اس کو سیر و تفریح نہ سمجھیں، تاکہ ان کا ایمان بھی وہاں جا کر تازہ ہو۔ اور جو لوگ 2027 میں حج کے خواہش مند ہیں آپ کے علاقے کے، ان لوگوں کو بھی آپ سمجھائیں، انہیں حج کے، عمرہ کے فضائل بھی بتائیں، اور وہاں کی جو جدید ترین سہولیات ہیں ان کے بارے میں بتائیں، ان کے استعمال کے بارے میں بتائیں، اور ان کو سمجھائیں کہ جب آپ ان سہولیات پر عمل کریں گے تو آپ کا حج آسان ہوگا، اور آپ کو بہت ہی کم مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، تاکہ ان کا جذبہ مزید بڑھ جائے، اور جو صاحب استطاعت لوگ ہیں انہیں بھی آپ اچھے طریقے سے گائیڈ کریں، تاکہ ان کے دلوں میں بھی شوق پیدا ہو، اور انہیں اس چیز کے لیے ابھاریں کہ وہ بھی حج کرنے والے بن جائیں، کیونکہ جب وہ حج پہ جائیں گے، اگر آپ کے کہنے سے چلے گئے تو آپ کو بھی اس کا پھر اجر و ثواب ملے گا۔ تو اس لیے میری تمام حجاج کرام سے، بہن بھائیوں سے، سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ حج کر کے جب کوئی شخص واپس آتا ہے تو وہ صرف حج کر کے واپس نہیں لوٹتا، بلکہ وہ اس حج کے سارے سفر کا، وہ مکہ اور مدینہ کی محبتوں کا سفیر بن کے واپس آتا ہے، جو اس نے دوسرے لوگوں کو بتانی ہوتی ہیں، تاکہ ان کے دلوں میں بھی شوق پیدا ہو اور وہ بھی وہاں پر جانے والے بن جائیں۔ اور لوگوں کو آپ اس انداز میں بتائیں، اس طریقے سے بتائیں کہ لوگوں کے دلوں سے بے اختیار یہ دعا نکلے کہ یا اللہ، جیسے تو نے اپنے ان بندوں کو اپنے گھر میں بلایا ہے حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے، کہ یا اللہ ہمیں بھی تو ایسے ہی قبول فرما لے، اور ہمیں بھی بیت اللہ کی اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روضہ مبارک کی زیارت نصیب فرما۔ تو ناظرین، ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، اور اپنے حج کے سفر کو، تمام جو چیزیں آپ نے وہاں پر جو مناسک کیے ہیں، جو اعمال کیے ہیں، جو زیارتیں کی ہیں، ان کو خوبصورت اور اچھے انداز میں آپ لوگوں کو بتائیں۔ اگر آپ کو میری یہ آج کی دی ہوئی معلومات پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ان چیزوں پر عمل کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو وہ تیار کر سکیں حج اور عمرہ کے لیے۔ اور ناظرین، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں، تاکہ حج اور عمرہ سے ریلیٹڈ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔